बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपके ख़िलाफ़ झूठी एफ़आईआर दर्ज हो जाए तो क्या करना चाहिए? ये क्वेश्चन आपने पूछा है तो मैं इसका जवाब दूँगा क्योंकि ये मेरे साथ भी हुआ है। और पाकिस्तान में सारे के सारे तकरीबन एफ़आईआर जो हैं वो झूठे ही होते हैं और उसको बेसिकली सीरियस ये लोग नहीं लेते हैं। और चाहे वो कितना ही एक गलत एफ़आईआर हो, ये लोग जो हैं बेसिकली उसको प्रोसेस करते हैं अदालत में, तो उसको ख़त्म करने का कोई तरीका जो है वो एज़ सच नहीं है। तो जो यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में 2 तरह के कानून हैं। एक जो है वो अम, अमीर के लिए है, जिसके लिए कोई कानून नहीं है, और दूसरा जो है गरीब के लिए, जो कि एक उसने अगर कोई जुर्म नहीं भी किया होता तो वो उसमें वो फंसा होता है, उससे वो निकल नहीं सकता। तो और अगर अमीर कोई जुर्म करे तो उसको वो अदालत जो है वो बाइज्जत बरी करती है और उसको कोई ना कोई वजह निकाल कर उसको टार्चर से वो बचाती है। तो अगर आपके ख़िलाफ़ गलत एफ़आईआर हुई है तो मैं आपको जो मशवरा है वो मैं इस तरह दूँगा कि अगर आपकी जो राइवल हैं वो स्ट्रॉन्ग हैं तो अदालत जो है उससे आपको कोई ख़ास रिलीफ़ नहीं मिलेगा। तो जो चीज़ें हैं इम्पॉर्टेंट है जो कि आपको अंडरस्टैंड करनी चाहिए, वो ये है कि सबसे पहले अगर आपके पास मज़बूत शवाहिद हैं आपकी बेगुनाही के, तो उस पर फ़ोकस करें और उसको इकट्ठा करें, जिसमें फ़ॉर एग्ज़ाम्पल अगर मोबाइल रिकॉर्ड है, आप किसी जगह पे मौजूद नहीं हैं और आपके पास मोबाइल रिकॉर्ड है जिसमें आप साबित कर सकते हैं कि उसी टाइम पे मैं कहीं और था, या फिर आप जो है किसी के साथ फ़ॉर एग्ज़ाम्पल किसी महफ़िल में बैठे हुए हों और वो शख्स जो है वो गवाही दे सकता है कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल जो है ये शख्स तो मेरे पास था और वहाँ पे तो ये तो हो ही नहीं सकता कि वो किसी दूसरी जगह पर हो। या फिर आपने कोई एटीएम ट्रांज़ैक्शन की हो जिससे पता चलता है कि आप जो है जो जहाँ पे वाक़या हुआ है वहाँ से आप बहुत दूर हैं, तो उस पर फ़ोकस करें कि वो आप रिकॉर्ड पर ले आएँ। दूसरी बात जो है ये जो सारे शवाहिद हैं जब आप ये इकट्ठा करते हैं उसके बाद कोशिश करें कि जो ट्रायल है वो 6 महीने के अंदर अंदर वो स्टार्ट हो जाए, क्योंकि यहाँ पर एक ये होता है कि एक वेपन जो लोग यूज़ करते हैं कि आपको झूठी एफआईआर में फंसा लेते हैं और फिर वो एफआईआर स्टार्ट नहीं होती, उसमें फिर सालों साल लगते हैं। तो कोशिश करें कि वो 6 महीनों के अंदर अंदर वो स्टार्ट हो जाए, उसको स्टार्ट होना चाहिए। लेकिन अगर उनके पास जो पार्टी है अगर उनके पास सबूत नहीं है तो वो कोशिश करिए वो एफआईआर स्टार्ट ही ना हो, ताकि आप खामखा बिल्कुल आप थक जाएँ और उसमें टाइम लगे, और जितना आपको टाइम लगेगा उसमें जो आपके शवाहिद हैं वो गायब होते जाएँगे और वो आपके ख़िलाफ़ जाएगा, और जितना जल्दी स्टार्ट होता है और आपके ख़िलाफ़ आपके पास अगर सबूत हैं तो वो उसकी जो मीनिंग है वो भी ज़रा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। तो कोशिश करें कि वो जल्दी से जल्दी स्टार्ट हो जाए। उसके लिए आप जो है इलाका जो मजिस्ट्रेट है उसके पास आप दरख्वास्त दें कि जो मेरे ख़िलाफ़ एफआईआर है और ये बिल्कुल गलत है और झूठी है, और बराए मेहरबानी आप उसको इसकी प्रोसिक्यूशन शुरू करें। तीसरी बात जो है आप जो है अपने लॉयर पर जो है एक चेक थोड़ा रखें, क्योंकि जो मेरे साथ हुआ है कि आप जो है लॉयर को खुली छुट्टी ना दें। उनको जब आप पेमेंट करते हैं या जो भी आप उनके साथ कमिटमेंट करते हैं तो उनको बताएं कि ये आपने ये काम करना है और ये चीज़ें आपने करनी है। तो कब तो यूजुअली पाकिस्तान में जो एक सोसाइटी है उसमें जो जो दो कल्चर्स हैं, एक पावरफुल एक जो है कमज़ोर। तो अगर आपकी पार्टी कमज़ोर है तो लॉयर जो है वो भी आपको धोखा दे सकता है, और ये मैं कह रहा हूँ क्योंकि ये मेरे साथ हो चुका है। तो कोशिश करें कि एक मुखलिस लॉयर हो। ज़रूरी नहीं कि वो सीनियर लॉयर हो, जूनियर लॉयर भी बिल्कुल ठीक है, लेकिन वो मुखलिस होना चाहिए और वो यानी आपकी फेवर में अगर वो बात कर सके और बोल्डली बात कर सके। चौथी बात ये है कि आप जो है जो बेगुनाही के 2 तरीके यहाँ पे यूजुअली अदालत बताती है। एक जो है वो 249A है, जिसमें मतलब ये कहते हैं कि ये एफआईआर जो है वो बिल्कुल झूठी है और इसमें कोई इल्ज़ाम जो है वो उसका कोई सेंस नहीं बनता। और अगर ये प्रोसिक्यूट हो भी जाए और उस पे अगर अदालत जो है वो सालों साल लगा भी दे तो उसका नतीजा कुछ भी नहीं निकलेगा, और उसको इसी यहीं पे अगर ये ख़त्म हो जाए तो ये अदालत के लिए भी अच्छा है और दोनों पार्टियों के लिए भी अच्छा है। तो ये एक तरीका है। इसके अलावा एक दूसरा तरीका है जो कि उसको 173(3) कहते हैं, उसमें भी जो है मुजरिमान जो है उसको डिस्चार्ज कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये कहूँगा कि जो 249A है उस पे आप जाएँ, अपने वकील साहब से कहें कि उस पे आप दलाइल दें। और उसकी जो सबसे ज़रूरी बात ये है कि आप जो है जब आप अदालत में पेश होते हैं तो सबसे पहले वो आपको कहते हैं कि जनाब यहाँ पे आप पहले चालान सबमिट होगा। तो कोशिश करें कि चालान सबमिट ना हो।
اسی لیے کہ اگر جو ایف آئی آر ہے اس میں کچھ سبسٹنس نہیں ہے تو اس میں آپ کوشش کریں کہ چالان سبمٹ نہ ہو، کیونکہ اس میں ہم آپ کی ایک پیشی ضائع ہو جائے گی، اور جو ہے اس میں ایک تاریخ ضائع ہو جائے گی، اور اس کا کوئی معنی اس کے سچ نہیں ہے۔ اور کوشش کریں اپنے لائر کو کہیں کہ پہلی ہی پیشی میں 249 کے اندر دلائل دیں، اور اس کے ساتھ جو آپ کے ریٹن آرگومنٹس ہیں وہ بھی سبمٹ کریں، تاکہ وہ سب کچھ جو ہے وہ ریکارڈ پر آ جائے۔ اس کے بعد اگر پاسبل ہے، اور یہ میں اپنی طرف سے ایک مشورہ دوں گا کہ خدا کرے کہ آپ کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی آر ختم ہو جائے، اور پھر جب اگر ختم ہو جاتی ہے تو پھر آپ جائیں ایک ہرجانے کا نوٹس دے دیں جو آپ کے رائیول ہیں۔ اور دوسرا، میں سمجھتا ہوں کہ جو ضروری چیز ہے، کیونکہ اکثر جو غلط ایف آئی آر ہوتے ہیں اس میں جو پولیس ہے وہ 100% انوالو ہوتی ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ غلط ایف آئی آر ہے، وہ پھر بھی کرتے ہیں کیونکہ جو پارٹی ہے وہ انفلوئنشیل ہوتی ہے۔ تو آپ پولیس کے خلاف ہائی کورٹ میں جائیں کہ جناب انہوں نے میرے ساتھ یہ کیا ہے، اس کی وجہ سے مجھے اتنا ٹارچر ملا، میرے اتنے پیسے ضائع ہو گئے، میرا اتنا وقت برباد ہوا، اور الزام جو ثابت نہیں ہوا، اور پولیس نے یہ غلطیاں، یہ کوتاہیاں کی، اور خواہ مجھے قصوروار ٹھہرایا، اور جو ہے مجھے کوئی انویسٹیگیشن ٹھیک نہیں کی، انہوں نے یہ غلطیاں بھی کی، تو اس کو لے کر جو مخصوص لوگ ہیں ان کے خلاف آپ جائیں ہائی کورٹ میں۔ اور جو فار ایگزامپل آپ کے جو رائیول ہیں اگر وہ اپیل میں جاتے ہیں تو وہ آپ اس پہ بھی اسٹے آرڈر لے لیں اسی پٹیشن میں کہ جناب چونکہ یہ ایف آئی آر ہی غلط تھی، تو اور پولیس میں جتنے بھی لوگ انوالو ہیں ان کے خلاف جائیں، تاکہ ان کو غلط تفتیش پہ اور غلط ایف آئی آر پہ سزا ہو سکتی ہے۔ اور جو باقاعدہ جو کہتے ہیں نا کہ پاکستان میں کوئی رول نہیں ہے، وہ نہیں ہے، اگر آپ کے خلاف کوئی غلط ایف آئی آر رپورٹ کرتا ہے اور اس کو پولیس رپورٹ درج کرتی ہے تو اس کی سزا جو ہے پولیس رول کے تحت کہ اس کی سزا جو ہے جاب سے ٹرمینیشن ہے۔ لیکن یہاں پہ پاکستان میں کچھ کرتا نہیں ہے، لیکن یہ آپ کے پاس یہ آپشن ہے کہ آپ جو ہے ہائی کورٹ میں جائیں، اور جو کنسرن ایتھ ایچ او ہیں، ایس آئی ہیں، جو بھی لوگ ہیں ان کے خلاف آپ ان کو بلائیں، اور تاکہ ان کو یعنی جو جج کے سامنے جب پیش ہوتے ہیں بندہ بڑا ایک پریشر ہوتا ہے، تو تاکہ وہ بھی پھر اپنا وکیل کریں اور ان کو بھی پتہ لگے کہ یہ کیا ہوتا ہے، کس طرح ہوتا ہے ایف آئی آر، اور جو جج صاحب کے سامنے آپ پیش ہوتے ہیں اپنے بے گناہی کے جو الزامات وغیرہ ہیں وہ آپ کس طرح دیتے ہیں، تو ان کو بھی دینا پڑیں گے۔ اور اگر وہ فار ایگزامپل اس میں آپ کامیاب ہوتے ہیں تو پھر آپ جو ہرجانے کا نوٹس ہے وہ اپنے رائیولس کو دے دیں کہ آپ نے پر یہ غلط ایف آئی آر کی، اس کی وجہ سے میں اتنا پین میں چلا گیا، مجھے اتنا نقصان ہوا، میں ذہنی پریشانی میں مبتلا رہا، میری بدنامی ہوئی، اور جو آپ کو جو فائنینشیل اگر لاس ہوا ہے اس کا بھی آپ ذکر کریں۔ تو یہ ساری چیزیں میرے خیال سے یہ آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور طریقہ ہے کہ آپ ہائی کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں اور آپ خواہشمند کے لیے بھی جا سکتے ہیں، لیکن عموماً یہ ہے کہ ہائی کورٹ جو ہے، جو میرا ایکسپیرینس ہے، وہ اگر آپ کی سائڈ پاورفل ہے تو وہ آپ کی فیور میں فیصلہ دے گی، لیکن اگر آپ کمزور ہیں، اگر آپ کی مالی پوزیشن اتنی اچھی نہیں ہے، اگر آپ کی سوشل اسٹیٹس اتنی اچھی نہیں ہے، تو عدالت آپ کی فیور میں فیصلہ نہیں دے گی۔ تو اچھا ہے کہ آپ تھرو پراپر چینل کریں۔ اگر آپ ویک ہیں تو آپ کو یو ہیو ٹو گو تھرو دا ہول پروسیس، یہ جتنا بھی پروسیس ہے اس کے تھرو آپ کو جانا پڑے گا، لیکن آپ سمجھ بوجھ کے ساتھ جائیں، اس طرح نہیں کہ آپ جو ہے کسی کو بغیر گائیڈنس کے کہ آپ جا رہے ہیں اور آپ خواہ سفر ہو رہے ہیں، آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ تو کوشش کریں کہ اس تھرو پراپر چینل کے ذریعے جائیں اور اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کریں، اور اگر یہ تھرو پراپر چینل کے تھرو آپ جائیں گے تو آپ کے چانسز زیادہ ہیں وکٹری کے لیے، اور اس کو کوشش کریں کہ 1 سال کے اندر اندر آپ ختم کریں، اور اگر 1 سال میں یہ آپ نے ختم کر دیا تو یہ سمجھیں کہ آپ نے بہت بڑی کامیابی حاصل کی، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں اس میں سالوں سال، 4 سال، 5 سال، 10 سال وہ لگے رہتے ہیں، ایف آئی آر بھی جھوٹی ہوتی ہے لیکن ان کو گائیڈنس نہیں ہوتی تو وہ خواہ سفر ہوتے رہتے ہیں۔ تو امید ہے کہ یہ آپ کے لیے یہ مطلب آپ اس سے کچھ اس ویڈیو سے کچھ حاصل کر لیں گے، اور اگر کوئی کویشچن ہو تو آپ کمنٹس میں کریں تو انشاءاللہ میں آپ کو جواب دوں گا۔ شکریہ۔